बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। कैसे हैं व्यूअर्स, आप सब ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे। मेरी तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जी व्यूअर्स, आप लोगों के काफ़ी सवालात होते हैं कमेंट सेक्शन में, और कुछ मसरूफियात मेरी लाइफ की ऐसी हैं कि आप लोगों को जल्दी जवाब में वीडियो बना के देना कुछ थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल होता है। आप सब मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह पाक मेरी और जितने भी मसरूफ़ तरीन परेशान लोग हैं, अल्लाह पाक सबकी जो है परेशानियाँ दूर फरमाए, आसानियाँ फरमाए। आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा सवालात थे, और एक सवाल जो कि स्पेशली मुझे बार-बार कहा गया कि हज़रत खदीजतुल कुबरा के बारे में आप जो है हमें बताएँ। तो व्यूअर्स, हज़रत खदीजतुल कुबरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन आपकी ज़ौजा थी, और ये तो आप सब जानते होंगे। लेकिन आपके एक जो बैकग्राउंड थी, आपकी बैकग्राउंड ये थी कि आप मक्का के सबसे अमीर तरीन कबीले के सरदार की से आपकी शादी हुई थी पहले, और आप उस कबीले से थीं जो कि मक्का में जो ताजर कबीला था, जिनमें तिजारत किया करते थे लोग, और आज के वक़्त में उस तिजारत को हम इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का जैसे नाम लें, इस तरह से आपका कारोबार था, प्रोफ़ेशन था उस कबीले का। तो आप उस कबीले से थीं, और आपकी शादी जो थी उस कबीले के सरदार से हुई थी। आपके बड़े सरदार के घर वालों में आपका शुमार होता था। तो उन सरदार की फ़ौत होने के बाद जो उस मक्का के कबीले के सरदार थे, आपने उनके बिज़नेस को डील किया, आप उनके बिज़नेस को लेके चलती थी। जो उनके कारोबार थे, तिजारती मामलात जितने भी थे, वो आप सब डील करती थी। और उस ज़माने में जो लोग तिजारत की गर्ज से एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाया करते थे, आप उनको अपना सामान दिया करती थी काफ़िलों में। उन काफ़िलों को में जो लोग जाके दूसरे शहरों में चीज़ें बेचने के लिए जाते थे, आपका जो भी माल होता था, आप उनको देती थी कि आप जाएँ वहाँ पे बेच के, और जो उसकी रकम है, वो आपको ला के दें, और उसमें से जो जिसका हिस्सा बनता था, वो दे दिया करते थे। जैसे कि आजकल के दौर में भी होता है कि आप किसी को भी ये सामान जो है वो बेचें, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के लिए आप किसी कंपनी को देते हैं, किसी कोरियर कंपनी में जाता है, या और दीगर जितने भी सोर्सेज़ हैं आप उनको देते हैं। तो इसी तरह उस ज़माने की जो ट्रांसपोर्टेशन थी कि लोग घोड़ों पे, ऊँटों पे सामान लाद कर लेके जाया करते थे, क्योंकि वो उस दौर के मुताबिक जितनी भी ट्रांसपोर्टेशन थी, उस तरह से थी। तो आपकी शादी हो चुकी थी। स्पेशली मुझे ये सवाल आया कि क्या हज़रत खदीजतुल कुबरा आपकी जो शादी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुई है, वो चौथी शादी थी? तो व्यूअर्स, ये मैं आपको एक बात क्लियर करूँ, जो रिवायात में आया है और रिवायात में मैंने पढ़ा है, उसमें सिर्फ़ इतना रिवायात में है कि आप, जैसे मैंने आपको बताया कि मक्का के एक तिजारती कबीले से आपका ताल्लुक़ था, आप उसके घर से थीं, उनकी बेटी थी, साथ उनकी ज़ौजा थी। तो अल्लाह के नबी से आपकी जो शादी रिवायात में आता है, क्योंकि अल्लाह के नबी की पहली शादी थी और हज़रत खदीजतुल कुबरा की दूसरी शादी थी। ठीक है? ये एक क्लियर है रिवायात में। अब उसकी डेप्थ में अगर हम जाएँ, तो ऐसी कोई रिवायात मैंने ना सुनी है, ना पढ़ी है। ठीक है? तो उसमें ये दूसरी शादी आप कंसीडर कर सकते हैं, और वो भी आप लोगों को बताऊँ कि हज़रत खदीजतुल कुबरा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन आपको खुद पैगाम भेजा था, क्योंकि अल्लाह के नबी भी तिजारत किया करते थे। अल्लाह के नबी ने हर काम किया। हर काम से मुराद ये कि आपने तिजारत भी की, आपने खेती-बाड़ी भी की, आपने गल्लाबानी भी की, आपने माल मवेशियों को चराया भी। मतलब हर वो काम अल्लाह के नबी ने किया जो कि बाइज़्ज़त काम था, बाइज़्ज़त जिससे रोज़गार चलता था। और बुजुर्गान दीन ने भी फरमाया कि आप कारोबार करते हैं या कोई नौकरी भी इवन आप करते हैं, तो प्रोफेशन अपना वो रखें जिसमें इज़्ज़त आप
نفس آپ کی جو ہے اس کو کوئی دوسرا انسان ٹھیس نہ پہنچا سکے، آپ کو کوئی ڈیگریڈ نہ کر سکے۔ اور اللہ کے نبی نے بھی فرمایا ہے کہ کاروبار اگر آپ کرتے ہیں تو کاروبار میں اللہ تعالیٰ 100 میں سے اگر وہ اس کی ایوریج نکالیں 90% اللہ تعالیٰ اس میں جو ہے وہ برکت ڈالتے ہیں کاروبار میں۔ اور اگر آپ نوکری کرتے ہیں تو اس کا 10% اللہ تعالیٰ آپ کی برکت آپ کے رزق میں ڈالتے ہیں۔ لیکن یہ ایک الگ موضوع چلا جاتا ہے کہ اس میں بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ نوکری اور کاروبار کے وہ کیا ہے۔ تو ہم اپنے اسی موضوع پہ رہتے ہیں کہ اللہ کے نبی بھی تجارت کی غرض سے ایک شہر سے دوسرے شہر جایا کرتے تھے۔ تو حضرت خدیجہ الکبریٰ نے اپنا کئی ایسے جو سامان جو اس وقت ریلیٹڈ ہوگا آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو آپ نے ان کو دیا۔ تو اللہ کے نبی جب آپ کا مال لے کے جاتے تھے یا کسی کا بھی لے کے جاتے تھے تو اللہ کے نبی بیچ میں اپنی کمیشن نہیں لیتے تھے۔ ٹھیک ہے، یہ بات واضح کہ آپ اس صورت میں کہ آپ اپنے کام سے جاتے تھے کہ میں اپنا کام لے کے جا رہا ہوں، کسی کی اگر میں کوئی مدد کر دوں گا، کسی کا مال بیچ دوں گا تو اس میں اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی کرے گا، وہ میرے لیے دعا کریں گے، اللہ مجھ سے راضی ہوگا۔ دیکھیں ایک نبی معصوم ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے بخشش اور ہر چیز سے جو ہے وہ سرفراز کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو اللہ کے خاص ہوتے ہیں، اگر وہ کسی کی مدد کرتے ہیں، کسی کا مال بیچنے جاتے ہیں تو صرف رضائے الہی میں اس کی مدد کرتے ہیں، کوئی کمیشن کا تقاضا نہیں کرتے۔ آج کسی بھی آپ شعبے میں دیکھ لیں کہ اگر کوئی اپنا مال بیچنے کا کہتا ہے یا کچھ بھی کاروبار کی وہ ڈیپتھ میں اگر ہم جائیں تو وہ اپنی کمیشن لازم رکھتے ہیں، کہ ہمیں کیا فائدہ ہوگا، جبکہ اللہ کے نبی کا ایسا کوئی نہیں تھا۔ تو اللہ کے نبی اسی طرح سے ایمانداری سے کہہ لیں کہ جو جس کا بھی مال ہوتا تھا آپ وہ بیچ کے تجارت کی غرض سے لے کے جاتے تھے اور آپ پورا ان کا جو رقم ہوتی تھی وہ واپس کرتے تھے۔ تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ نے جب آقا دو جہاں خاتم النبیین آپ کی جب یہ چیز دیکھی تو آپ بہت امپریس ہوئی، آسان لفظوں میں بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے، بہت امپریس ہوئی کہ نہ آپ نے کوئی کمیشن ان سے طلب کی، نہ جو رستے میں اخراجات خرچہ ہوتا ہے کہ مثال کے طور پہ آپ مال لے کے جا رہے ہیں تو آپ نے اگر جانور آپ کے ساتھ ہیں یا آج کے دور میں گاڑی پہ جائیں تو لوگ کہتے ہیں جی ہمارا پیٹرول لگ رہا ہے، ہمارا وقت لگ رہا ہے، آپ نے تو کسی چیز کی ڈیمانڈ ہی نہیں کی، اور آپ پورے کا پورا آپ کی جو رقم ہوتی تھی اور جو اگر مال بچ جاتا تھا آپ ایمانداری کے ساتھ آپ کے سپرد کرتے تھے۔ وہ بہت امپریس ہوئی کہ یہ کون سا ایسا گہرے نایاب شخص ہے جو کسی بھی طرح سے جو ہے وہ اپنی ڈیمانڈ نہیں کر رہا۔ تو آپ کی ایمانداری، آپ کا حسن اخلاق دیکھ کے حضرت خدیجہ الکبریٰ نے خود فرمایا، آپ کو پیغام بھیجا کہ میں آپ سے عقد کرنا چاہتی ہوں، آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ان کی اس پیغام کو قبول فرمایا، آپ نے ان کو دین اسلام میں داخل کیا اور آپ کے ساتھ عقد فرمایا۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی شادی تھی اور حضرت خدیجہ الکبریٰ کی سیکنڈ میرج تھی، ٹھیک ہے۔ تو لیکن جب وہ آقا کے عقد میں آ گئی، عقد کہتے ہیں نکاح کو، ٹھیک ہے، آپ کے نکاح میں آ گئی، آپ کی زوجہ بن گئی، تو پھر آپ نے جتنا بھی جو آپ کے حصے کا مال و دولت تھا آپ نے دین اسلام پہ خرچ کیا، کیونکہ اس وقت جب اسلام کی پوزیشن ایسی تھی کہ کفار کے پاس بہت زیادہ مال و دولت تھی، جو غریب طبقہ تھا، غلام طبقہ تھا، ظلم کرتے تھے، زیادتیاں کرتے تھے۔ آقا نے جب ہر انسان کے، جانوروں کے، پرندوں کے، آپ نے جب سب کے حقوق بتائے جو اللہ نے فرمائے تھے، آپ نے اس کے مطابق جو ہے ایک معاشرہ قائم کیا، تو اس میں سب سے زیادہ جو خدمت آقا کی حضرت خدیجہ الکبریٰ نے کی۔ اور آپ خود فرماتے ہیں کہ خدیجہ میں جس نے میرے ساتھ نیکی کی ہے میں اس کے احسان اتار سکتا ہوں، لیکن خدیجہ میں تمہارا احسان نہیں اتار سکتا۔ آپ کی اتنی محبت تھی کہ جب حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا جب آخری وقت آیا، جب آپ دنیا سے رخصت ہوئی، تو آقا نے فرمایا
کہ खदीजा आपने अपनी नबूवत की चादर उतार के दी कि ये लो ये खदीजा के कफन में शामिल करो, और आप फरमाते हैं कि खदीजा मैं तुमसे इतनी मोहब्बत करता हूँ कि अगर मेरे जिस्म का मांस, मेरी खाल भी उतार के तुम्हारा कफन तैयार किया जाए तो मैं वो भी देने को तैयार हूँ, कि जितनी तुमने मेरे साथ दीन इस्लाम में, अल्लाह का दीन मुकम्मल करने में तुमने जितनी काविश की, मैं तुम्हारा देना नहीं दे सकता। तो ये हज़रत खदीजतुल कुबरा की मुख्तसर से वक़्त में मैंने आपको शान बताई, और जो आका के साथ आपका रिश्ता था, जो आपके सवालात थे वो बताए, क्योंकि ज़्यादा मैं नहीं बता सकता, वीडियो लंबी हो जाएगी, क्योंकि कुछ व्यूअर्स एतराज़ात करते हैं कि सर आपकी वीडियो जो है वो बहुत लंबी होती है, तो आप मुख्तसर सी वीडियो बनाया करें। तो उसमें भी मैं आपको ये बता दूं कि आपके जैसे सवालात और आप जैसे दलाइल से बात जो है वो मानते हैं और कहते हैं हमें अथेंटिक दलाइल दें, तो उसमें देखिए अहबाब टाइम लगता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह